अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हर मर्द को ज़िंदगी के ये 5 उसूल ज़रूर सीखने चाहिए जिसमें शख्सियत, कामयाबी और इज़्ज़त का असल राज है। तो क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर एक मजबूत मर्द की पहचान क्या होती है? क्या मर्दानगी सिर्फ जिस्मानी ताकत का नाम है? क्या हर बहस जीत लेना ही ताकत है, या फिर ऊंची आवाज़ में बात करना, गुस्सा करना और हर वक्त सख्त नज़र आना एक मर्द की निशानी है? हकीकत ये नहीं है। असल मर्दानगी वो है जो इंसान के किरदार, फैसलों और रवैये में नज़र आती है। आज के दौर में हज़ारों नौजवान सोशल मीडिया, फिल्मों और दूसरों की राय देकर मर्दानगी का मतलब समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन अक्सर वो हकीकत से दूर हो जाते हैं। मैं भी एक वक्त में यही समझता था कि मजबूत इंसान वो होता है जो हर वक्त सख्त रहे, किसी के सामने ना झुके और कभी अपने जज्बात जाहिर ना करे। लेकिन वक्त ने मुझे ये सिखाया कि ज़िंदगी के सबसे बड़े सबक किताबों से नहीं बल्कि तजर्बात, गलतियों और मुशाहिदे से मिलते हैं। इसीलिए आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे 5 उसूल शेयर करूंगा जो हर मर्द की शख्सियत को अंदर से मजबूत बनाती है। अगर आप इन बातों को सिर्फ सुनने के बजाय अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कर लें तो ये ना सिर्फ आपकी थिंकिंग बदलेगा बल्कि आपके फैसले, ताल्लुकात और मुस्तकबिल भी पहले से बेहतर हो जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। लेसन नंबर 1, अपने जहन को काबू में रखना सीखें। अक्सर लोग समझते हैं कि ताकतवर इंसान वो होता है जो हर छोटी बात पर फौरन रिएक्शन दे, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। असल ताकत इंसान में होती है जो मुश्किल हालात में भी अपने जज्बात पर काबू रख सके। सोचिए, अगर किश्ती का कप्तान ही घबरा जाए तो पूरी किश्ती डूबने का खतरा बढ़ जाता है। इसी तरह अगर एक मर्द हर वक्त गुस्से, बेचैनी और जहरी दबाव में रहे तो वो सही फैसले नहीं कर सकता। आजकल हमारा दिमाग सुबह से रात तक मुसलसल शोर में घिरा रहता है। कभी सोशल मीडिया, कभी सियासी बहसें, कभी दूसरों की कामयाबी और कभी ऐसी खबरें जिनका हमारी अपनी ज़िंदगी से कोई ताल्लुक नहीं होता। आहिस्ता आहिस्ता हम दूसरों की आवाज़ें तो सुनने लगते हैं मगर अपने अंदर की आवाज़ सुनना भूल जाते हैं। जब जहन मुसलसल शोर में रहेगा तो सोच धुंधली हो जाती है और धुंधली सोच कभी वाज़ेह फैसले नहीं कर सकती। इसलिए अगर आप वाकई मजबूत बनना चाहते हैं तो हर रोज़ कुछ वक्त ऐसा ज़रूर रखें जब ना मोबाइल हो, ना शोर हो, ना किसी से बहस हो। सिर्फ आप हों और आपके अपने ख्यालात। यही खामोशी इंसान को अपने बारे में सबसे ज़्यादा सिखाती है। व्यूवर्स, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। लेसन नंबर 2, कोई आपकी ज़िंदगी बदलने नहीं आएगा। ज़िंदगी एक ऐसा सबक है जिसे जितना जल्दी कबूल कर लें इतना ही आपके लिए बेहतर है। और वो लेसन ये है, कोई भी आपकी ज़िंदगी बदलने नहीं आएगा। ये बात सुनने में शायद सख्त लगे लेकिन यही हकीकत है। हम में से बहुत से लोग लाशऊरी तौर पे किसी न किसी मौज़े का इंतज़ार करते रहते हैं। कभी सोचते हैं अगर अच्छी नौकरी मिल जाए तो ज़िंदगी बदल जाएगी, कभी उम्मीद रखते हैं कोई ताकतवर शख्स हमारा हाथ पकड़ लेगा, कभी किस्मत को इल्ज़ाम देते हैं, कभी हालात को, कभी दूसरों को। लेकिन एक वक्त ऐसा आता है जब इंसान को ये समझना पड़ता है कि मेरी ज़िंदगी की जिम्मेदारी सिर्फ मेरी है। अगर आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन कमज़ोर है तो पैसा कमाना सीखना आपकी ज़िम्मेदारी है। अगर आपकी सेहत ख़राब है तो अपने जिस्म का ख्याल रखना आपकी ज़िम्मेदारी है। अगर आप लोगों से बात नहीं करते तो अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को बेहतर बनाना भी आपका अपना काम है। दुनिया मदद ज़रूर कर सकती है लेकिन आपकी जगह मेहनत नहीं कर सकती। एक मिसाल देखिए, अगर किसी स्टूडेंट का इम्तिहान करीब हो और वो सिर्फ इस उम्मीद पर बैठा रहे कि शायद कोई दोस्त इसे पास करवा दे, क्या वो कामयाब होगा? हरगिज़ नहीं। आखिर में इम्तिहान भी इसे खुद देना है और नतीजा भी इसके नाम आएगा। ज़िंदगी भी बिल्कुल ऐसी ही है। कामयाब मर्द वो नहीं होता जिसे कभी मुश्किलात ना आए, बल्कि कामयाब मर्द वो होता है जो मुश्किल आने पर खुद से पूछता है अब मैं क्या कर सकता हूँ। वो शिकायत कम करता है और अमल ज़्यादा करता है। वो किस्मत के बदलने का इंतज़ार नहीं करता बल्कि अपनी आदतें बदल देता है। याद रखें, दुनिया हमेशा रिजल्ट्स को देखती है। लोग आपकी कामयाबी देखते हैं लेकिन इसके पीछे गुजरी हुई बेशुमार खामोश रातें, नाकामियाँ और कुर्बानियाँ नहीं देखते। इसीलिए अगर आप हर काम लोगों की तारीफ के लिए करेंगे तो बहुत जल्द थक जाएंगे। असल ताकत उस वक्त पैदा होती है जब आप खुद अपने लिए वजह बन जाएं, जब आप बगैर किसी तारीफ, बगैर किसी तालियां, बगैर किसी हौसला अफजाई के भी रोजाना काम करते हैं। आखिर में आपकी जिंदगी का हीरो भी आप खुद हैं। इसकी जिम्मेदारी आप पर है, आपके कंधों पर है। व्यूअर्स, लेसन नंबर 3, सिर्फ अच्छे नहीं फायदेमंद इंसान बनिए। हम अक्सर अपनी जिंदगी में समझते हैं कि अच्छा इंसान बनने का मतलब सिर्फ ये है कि हम किसी का बुरा ना करें, हम झूठ ना बोलें, किसी को धोखा ना दें, किसी का हक ना मारें। यकीनन ये सब अच्छी आदतें हैं लेकिन सिर्फ बुराई से दूर रहना ही काफ़ी नहीं होता, क्योंकि दुनिया को सिर्फ ऐसे लोगों की ज़रूरत नहीं जो नुकसान ना पहुंचाएं, बल्कि ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो दुनिया में बेहतरी पैदा करें। ज़रा सोचिए, आप किसी कमरे में दाखिल होते हैं तो क्या आपकी मौजूदगी से माहौल बेहतर हो जाता है? क्या लोग आपसे मिलकर खुद को बेहतर महसूस करते हैं? क्या आपके अल्फाज किसी परेशान इंसान को उम्मीद दे सकते हैं? यही असल करैक्टर है।
ایک انسان کی پہچان اس بات سے نہیں ہوتی کہ وہ صرف کیا نہیں کرتا، بلکہ اس بات سے ہوتی ہے کہ وہ کیا مثبت چیز شامل کرتا ہے۔ ایک درخت کو دیکھیے، درخت صرف یہ نہیں کہتا میں کسی کو نقصان نہیں دے رہا، میں کسی کا حق نہیں لے رہا، بلکہ وہ خاموشی سے ہوا دیتا ہے، آپ کو آکسیجن دیتا ہے، سایہ دیتا ہے، پھل دیتا ہے۔ اس کا وجود دوسروں کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ انسان کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے۔ آپ اپنے گھر سے شروع کریں۔ کیا آپ کے والدین آپ کی موجودگی سے سکون محسوس کرتے ہیں؟ کیا آپ اپنے بہن بھائیوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں؟ کیا اپنے گھر میں سے اپنی مشکلات کی بات کرتے ہیں یا دوسروں کی مشکلات کو بھی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں؟ بہت دفعہ مسئلہ یہ نہیں ہوتا کہ لوگ برے ہیں، مسئلہ یہ ہوتا ہے وہ خود اپنی پریشانیوں میں اتنے الجھے ہوتے ہیں کہ دوسروں کے احساسات کو نہیں دیکھ پاتے۔ ایک مضبوط انسان وہ ہوتا ہے جو اپنے درد کے ساتھ دوسرے کے درد کو بھی محسوس کر سکے۔ اگر کسی کو خاموش، پریشان یا تنہا دیکھیں تو ضروری نہیں کہ آپ اس کا پورا مسئلہ حل کر دیں۔ کبھی کبھی صرف اتنا کہنا ہی کافی ہوتا ہے، میں آپ کی بات سننے کے لیے موجود ہوں۔ آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ آپ کے چند اچھے الفاظ کس طرح دوسرے انسان کے دن کو بدل سکتے ہیں۔ کسی نوجوان کو اگر آپ کانفیڈنس دے دیں، کسی بزرگ کو وقت دے دیں، کسی پریشان شخص کو امید دے دیں، تو یہ چھوٹی چیزیں نہیں ہیں۔ یہی وہ چیزیں جو ایک انسان کو عام لوگوں سے الگ بناتی ہیں۔ یاد رکھیں، طاقت صرف یہ نہیں کہ آپ کتنے مضبوط ہیں، بلکہ یہ بھی ہے کہ آپ اپنی طاقت سے کتنے لوگوں کی زندگی بہتر بنا سکتے ہیں۔ ایک اچھا مرد صرف اپنے لیے نہیں جیتا، وہ اپنی فیملی، اپنے فرینڈز اور اپنے ارد گرد موجود لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے۔ کیونکہ اصل کامیابی صرف یہ نہیں کہ آپ کے پاس کیا ہے، اصل کامیابی یہ ہے کہ آپ کی وجہ سے دنیا میں کیا بہتر ہوا ہے۔ اب ہے لیسن نمبر 4، تعلقات میں جیتنے سے زیادہ سمجھنا ضروری ہے۔ زندگی میں سب سے مشکل کاموں میں سے ایک ہے کہ ہم دوسروں کو سمجھا سکیں، خاص طور پہ اپنے قریبی رشتوں میں۔ اکثر مرد یہ غلطی کرتے ہیں، جب کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے تو وہ فوراً ثابت کرنے لگتے ہیں کہ میں صحیح ہوں اور دوسرا غلط۔ لیکن ہر مسئلہ دلیل سے حل نہیں ہوتا۔ کئی بار انسان کو دلیل سے پہلے احساس کی ضرورت ہوتی ہے۔ فرض کریں آپ کی بیوی، والدہ یا بہن کسی بات پر پریشان ہے۔ اگر آپ فوراً جواب دینا شروع کر دیں، تم غلط سوچ رہی ہو، ایسا نہیں ہے، تمہیں سمجھ نہیں آ رہی، تو شاید آپ اپنی بات ثابت کر دیں، لیکن دل کا فاصلہ بڑھ جائے گا۔ سمجھدار انسان پہلے یہ جاننے کی کوشش کرتا ہے کہ سامنے والا ایسا محسوس کیوں کر رہا ہے، کیونکہ اکثر الفاظ کے پیچھے ایک احساس چھپا ہوتا ہے۔ کسی شکایت یا کسی غصے کے پیچھے کوئی تکلیف ہو سکتی ہے، کسی کی خاموشی کے پیچھے کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے جو بیان نہیں کر پا رہا۔ ایک مضبوط مرد وہ نہیں جو ہر بحث جیت جائے، بلکہ وہ ہے جو حالات کو خراب ہونے سے پہلے بچا لے۔ کبھی کبھی خاموش رہنا کمزوری نہیں، بلکہ کبھی کبھی صبر سب سے بڑی طاقت ہوتا ہے۔ لیسن نمبر 5، خود کو مسلسل بہتر بنانا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی سکسیسفل لوگ آپ کو ملیں گے، ان سب میں کامن عادت ہوتی ہے، وہ سیکھنا کبھی نہیں چھوڑتے۔ وہ یہ نہیں سوچتے کہ مجھے سب کچھ آتا ہے، بلکہ وہ ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ میں آج سے بہتر کیسے بن سکتا ہوں۔ بہت سے لوگوں کو زندگی میں بہت معلومات جمع کرنے کا شوق ہوتا ہے۔ وہ ایک ویڈیو دیکھتے ہیں، پھر دوسری، پھر تیسری، کبھی کسی موضوع پر رائے بنا لیتے ہیں، کبھی کسی دوسرے موضوع پر۔ لیکن ریالٹی یہ ہے، معلومات حاصل کرنا علم نہیں، علم تب بنتا ہے جب آپ کسی چیز کو گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مثلاً ایک شخص صرف کھانا کھاتا ہے، لیکن دوسرا شخص یہ جاننے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ کھانا کہاں سے آیا، اس کے اندر موجود چیزیں جسم پر کیسے اثر ڈالتی ہیں، اسے بنانے کا بہترین طریقہ کیا ہے۔ دونوں ایک ہی چیز استعمال کر رہے ہیں، لیکن دونوں کا تجربہ بہت مختلف ہے۔ اسی طرح زندگی میں بھی ایک شخص صرف حالات کو دیکھتا ہے اور شکایت کرتا ہے، دوسرا شخص انہی حالات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، ان سے لیسن لیتا ہے اور خود کو امپروو کرتا ہے۔ اگر آپ کو کسی چیز میں دلچسپی ہے تو اس میں گہرائی پیدا کریں۔ اگر آپ کو کاروبار پسند ہے تو صرف کاروبار شروع نہ کریں، کاروبار کو سمجھیں، کاروبار کرنے والوں کو دیکھیں، ان کی عادتوں کو دیکھیں، لوگوں سے بات کرنا سیکھیں، مارکیٹ کو سمجھیں، غلطیوں سے سیکھیں، دوسرے کے تجربوں سے فائدہ اٹھائیں جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں۔ اگر آپ صحت مند جسم چاہتے ہیں تو صرف ورزش کی ویڈیوز نہ دیکھیں، اپنے جسم کے بارے میں بھی نالج حاصل کریں۔ اگر آپ بہتر انسان بننا چاہتے ہیں تو اپنے رویے، سوچ اور عادتوں کو اسٹڈی کریں، کیونکہ انسان کی اصل ترقی اس وقت شروع ہوتی ہے جب وہ خود کو سمجھنا شروع کرتا ہے۔ آخری سبق، اپنی زندگی میں سکون اور مقصد پیدا کریں۔ آج کا انسان ایک عجیب مسئلے کا شکار ہے، اس کے پاس پہلے سے زیادہ سہولتیں ہیں لیکن ذہنی سکون کم ہے۔ رابطے کے ہزاروں ذرائع ہیں لیکن حقیقی رابطے تعلقات نہیں ہیں۔ معلومات کی کوئی کمی نہیں ہے لیکن واضح سوچ کی کمی ہے۔ اپنی لائف میں کچھ خاموش جگہ بنائیں، ہر وقت شور میں نہ رہیں، دوسروں کی زندگی نہ دیکھیں، ہر وقت نہ سوچیں کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہیں گے، کیونکہ اگر آپ پوری زندگی دوسروں کی رائے کے مطابق گزاریں گے تو کبھی بھی اپنی اصلی صلاحیت تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو ویورز، میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔